बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। मोटरसाइकिल छीनने वाला पुलिस एहलकार जो कि जाली था, उस वो गिरफ़्तार हुआ है और वो पंजाब से बलूचिस्तान में बहुत बड़ी डकैतियाँ और मोटरसाइकिलों की चोरी में मुलव्वस था और उससे अहम इंकशाफात उसकी जानिब से किए गए हैं। जबकि दूसरी जानिब सांगड़ सिंध में जाली आमल के कहने पर एक नौजवान को बकरे का खून पिलाया गया जिससे उसकी डेथ हो गई और उस आमिल के खिलाफ जो कार्रवाई की गई उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे कि सेशन जज अपने बेटों समेत जो उनकी डेथ हुई है, पत्तों की के ये सेशन जज थे और बेटों समेत जो डेथ हुई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं जाली आमल के हवाले से। सांगड़ में जाली आमल के कहने पर बकरे का खून पीने वाला नौजवान फौत हो गया है, डेथ हो गई है। पुलिस के मुताबिक सांगड़ का गांव है मानक थीम में जाली आमल जो जाली आमिल बने हुए हैं या जाली पीर जिनको कहा जाता है, और जो तसव्वुफ को बदनाम करने में जिनका बहुत बड़ा किरदार है, और वो जो जिन लोगों का किरदार नहीं होता, जो शरीयत पर अमल दरामद नहीं करते, जो सुन्नत पर अमल दरामद नहीं करते और वो सिर्फ अपनी दुकानें चमका के बैठे हैं। और आप जानते हैं कि हमारे यहाँ सिर्फ दिखावा है। आपको सबसे ज़्यादा रश मिलेगा जो जाली डॉक्टर होगा, आपको सबसे ज़्यादा रश मिलेगा जो जाली वकील होगा, आपको सबसे ज़्यादा रश मिलेगा उसके पास जो जाली आमिल होगा, क्योंकि उनकी जानिब से दिखावा बहुत ज़्यादा होता है और हमारे लोग फिर उस तरफ दौड़ते हैं और फिर जाके नुकसान उठाते हैं। यही हाल है कि जब हम दरगाहों की बात करते हैं तो वो नेक लोग थे, उन्होंने मेहनतें की, उन्होंने शरीयत पर अमल दरामद किया, सुन्नत पर अमल दरामद किया और अपने अल्लाह और उसके रसूल के साथ जो अपना तल्लक था उसको मजबूत किया और वो मुकाम पा गए। और उनके वसीला से अल्लाह से दुआ मांगी जाती है, देने वाला तो अल्लाह है। लेकिन यहाँ क्या हुआ कि जाली पीरों और जाली आमलों ने हमारी जो सोसाइटी में जहालत का जो अंसर है, और ये तो बड़े बड़े पढ़े लिखे फैमिलीज में भी वो बिलीव करते हैं जाली आमलों और जाली पीरों पर, जिसकी वजह से फिर हालात ख़राब होते हैं और ये जादू तो टोने और इस तरह की जो चीज़ें हैं मुआशरे को तबाह बर्बाद कर दिया है। अब अंदाज़ा लगाएं कि एक नौजवान, उसका दिमाग कितना जो है वो ब्रेन वॉश किया होगा उस जाली आमिल ने, कि जिसके कहने पर उसने बकरे का खून पी लिया जिसकी वजह से उसकी जान चली गई। और पुलिस ने बताया कि बकरे का खून पीने से 25 साल का नौजवान इंतकाल कर गया और उसके बाद फिर जो मुकदमा है वो दर्ज कर लिया गया है और उस मुकदमे में फिर उनको गिरफ्तार किया जाएगा। चूँकि अब ये बात साबित नहीं होगी कि कौन सा सबूत है कि उसके कहने पर पिया गया है। अब जो ऐसी चीज़ों का सबूत नहीं होता, गवाह पेश होंगे, गवाहों पर जिरा होगी और इस तरह की जो चीज़ें हैं वो अल्टीमेट रिलीफ ले जाएगा। और फिर हो सकता है कि जाली आमल के डर से कि वो कोई जादू टोना ना कर दे तो जो फैमिलीज़ हैं वो शायद मुकदमा ही उससे दस्तबरदार हो जाएं, वो वैसे पीछे हट जाएं, या उनका वैसे ही बड़ा कोई बिलीव हो उस पर जाली आमिल पर। लेकिन ये हमारे माशरे का एक तबाह कुन एक चैप्टर है और ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और इस तरह की जो चीज़ें हैं वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और इसकी वजह से जो असल तसव्वुफ था, जब हम मौलाए रूम को पढ़ते हैं या जो बड़े लोग गुजरे हैं उनको पढ़ते हैं, तो वो जो तसव्वुफ था या जिस तसव्वुफ की वो बात करते थे, तो उसको उसका जो चेहरा है वो इन जाली आमलों और पीरों ने मसख किया है। दूसरी जानिब पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई है। मोटरसाइकिल लिफ्टर गिरोह के 2 करिंदे गिरफ्तार हुए हैं और मुलजमान पुलिस की वर्दी में वारदातें किया करते थे। एंटी व्हीकल लिफ्टिंग सेल पुलिस ने कार्रवाई करके मुलजमान को साथियों समेत गिरफ्तार किया है। तर्जमान का कहना है कि मुलजमान दौरान तफ्तीश उनकी जानिब से इंकशाफात किए गए हैं। तर्जमान AVLC के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान मुख्तलिफ इलाकों से मोटरसाइकिल छीनते और चोरी करते थे। मज़कूरा मुलजमान पुलिस की जाली वर्दी पहनकर मसरूका मोटरसाइकिलें बलूचिस्तान पहुँचाते थे। पुलिस हुकाम का कहना था कि गिरफ्तार मुलजिम आमिर दौरान वारदात पंजाब पुलिस का जाली कार्ड इस्तेमाल करता था, जबकि मुलजिम का साथी वकास बलूचिस्तान में मोटरसाइकिलें फ़रोख्त करता था। गिरफ्तार मुलजमान से छीनी गई मोटरसाइकिलें और असलहा भी बरामद हुआ। ये बहुत बड़ी एक वारदात है कि इस तरह के जो मामलात हैं, जब पुलिस की वर्दी में, आपने देखा होगा अक्सर जो सुनसान रोड हैं, सड़कें हैं, वहाँ पर जाली पुलिस नाके लगे होते हैं। चूँकि वहाँ को चेक करने वाला तो होता नहीं है, तो वो पुलिस यूनिफॉर्म में होते हैं और वो नाके लगा के खड़े होते हैं। और जब वो गाड़ी रोकते हैं या मोटरसाइकिल रोकते हैं तो लोग तो पुलिस की वजह से रुकते हैं, लेकिन वो असल में
چور ڈاکو ہوتے ہیں اور وہ پھر ان سے وہ چھین لیتے ہیں۔ یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا یہ 2 ہفتے پہلے کی بات ہے، ملتان سے جو سکھر موٹر وے ہے، سکھر موٹر وے پر جو ہے وہ ایک بہت بڑی واردات ہوئی اور اس میں ڈاکوؤں نے مختلف لوگوں کو اغوا کیا، مختلف لوگوں کی گاڑیاں چھینی، مختلف لوگوں کو انہوں نے ان سے مال لوٹا۔ تو جب موٹر وے پر ڈکیتی اور چوری ہو سکتی ہے اور یہ سب سے زیادہ اس کا جو ہتھیار ہے وہ پولیس یونیفارم ہے، کہ جب پولیس یونیفارم میں یا اگر کوئی ٹریفک پولیس کی یونیفارم میں یا موٹر وے پولیس کی یونیفارم میں کھڑا ہوگا تو الٹیمیٹ جو بھی قانون پر عمل درآمد کرنے والے ہوں گے، جو بھی قانون کے اوپر قانون کو فالو کرنے والے ہوں گے، وہ وہاں رک جائیں گے۔ وہ وہاں رکتے ہیں تو ان کو لوٹ لیا جاتا ہے اور ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ اب جو رپورٹ ہے اس کے مطابق یہ جو گروہ تھا یہ کراچی میں ایٹ اے ٹائم کراچی میں کام کرتا تھا، کراچی سے موٹر سائیکلیں چرا کے بلوچستان پہنچاتے تھے، پھر پنجاب سے بھی جو رحیم یار خان کا علاقہ ہے، بھاولپور اور جو ملتان کا علاقہ ہے وہاں سے پھر یہ موٹر سائیکلیں چوری کر کے لے جاتے تھے اور بلوچستان میں، اور پھر وہاں سے یہ آگے ان کو بیچتے تھے، اور یہ ان کا دھندا تقریباً 3 سال سے جاری تھا اور سینکڑوں موٹر سائیکل چوری کر چکے تھے، اور اب یہ گرفتار ہوئے ہیں اور ان کے پاس نہ صرف پولیس کارڈ تھے بلکہ پولیس یونیفارمز بھی تھیں، اور پولیس کا ان کے پاس بہت بڑے پیمانے پر جو ہے وہ انہوں نے ایک نیٹ ورک بنایا ہوا تھا، اور انہوں نے مختلف کارندے مختلف روڈوں پر اور مختلف علاقوں میں تعینات کیے ہوئے تھے، اور یہ اتنے بڑے فراڈ میں ملوث تھے۔ دوسری جانب ایک افسوسناک واقعہ، سیشن جج اپنے بیٹوں سمیت ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ یہ سیشن جج صاحب جہلم سہاوا سے تعلق رکھتے تھے اور چھٹیاں تھیں، چھٹیوں میں وہ عید پر گھر گئے ہوئے تھے۔ تو پہلے اس کے اوپر ہم نے بات کی تھی اور پہلے یہ نہیں خبر سامنے آئی تھی کہ وہ کس طریقے سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، کہ آیا وہ گاڑی ان کی گری ہے کہ وہ نہر کے کنارے گاڑی چلا رہے تھے وہ گری ہے، کسی نے دھکا دیا ہے، یا وہ وہاں پر نہانے گئے تھے اور وہاں جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ تو مختلف آراء پائی جا رہی تھی، پولیس کی جانب سے تفتیش جاری تھی، کیونکہ وہ سیشن جج تھے اور سیشن جج کی دشمنیاں بھی ہوتی ہیں، جن لوگوں کے ملزمان کے خلاف فیصلے دیے جاتے ہیں تو وہ ججوں کے بھی خلاف ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جہلم کے علاقے سہاوا میں اب جو تفتیش کی رپورٹ مکمل ہو چکی ہے اس کے مطابق جو سہاوا میں ڈیم ہے وہاں 4 لوگوں کی جو ڈیتھ ہوئی ہے وہ نہانے کے لیے گئے تھے اور نہاتے ہوئے ان کی وہاں پر جان چلی گئی۔ ایڈیشنل سیشن جج مبین کیانی صاحب ہیں، وہ ریسکیو 112 کی ٹیموں نے وہاں پر آپریشن کیا، علاقہ کے لوگ بھی وہاں پر جمع ہوئے، لاشیں نکالی گئیں۔ پولیس نے بتایا کہ ایڈیشنل سیشن جج راجہ مبین عید کی چھٹیوں پر سہاوا اپنے آبائی گاؤں آئے ہوئے تھے۔ جہلم پولیس کے مطابق ڈوبنے والوں کی شناخت راجہ مبین جو ایڈیشنل سیشن جج تھے، عامر ان کے بہنوئی تھے، عبداللہ اور سعد اللہ 2 ان کے بیٹے تھے۔ 4 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور اس میں پولیس کا یہ کہنا ہے کہ وہ پہلے بھی جب چھٹیوں میں آتے تھے تو وہ وہاں پر نہاتے تھے، چونکہ بارشیں ہیں، بارشوں کی وجہ سے پانی کا بہاؤ زیادہ ہو گیا ہے اور ان کو اندازہ نہیں ہوا، پانی کا بہاؤ بہت زیادہ تھا، اور وہ چاروں وہاں 2 جوان بیٹے، خود جج صاحب اور ان کے بہنوئی، وہ وہاں نہاتے نہاتے ڈوب گئے، اور اس طرح سے 4 کی ڈیتھ ہو گئی، اور 4 کی جو ڈیڈ باڈیز ہیں وہ ریکور ہو گئیں، اور ان کو اپنے جو آبائی ان کا علاقہ ہے وہاں تدفین کر دی گئی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں ہمارے لیے لمحہ فکریہ بھی ہیں، اور ہمارے لیے چونکہ ایک تو جو انتظامیہ یا ریاست ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ ایسی جگہوں پر ان کی وہاں سیکیورٹی بھی ہونی چاہیے، وہاں پر ریسکیو کی ٹیمیں بھی ہونی چاہیے، اور ساتھ اویئرنیس دینے کے لیے کہ پانی کا بہاؤ کتنا ہے، پانی کتنا اوپر آ چکا ہے، پانی کی سپیڈ کیا ہے۔ تو چونکہ پتہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں عام علاقوں میں بھی نہروں پہ جو شہری ہیں وہ نہا رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح کے واقعات کی روک تھام تب ہو سکتی ہے جب ریاست اپنی ذمہ داری نبھائے، جب انتظامیہ اپنی ذمہ داری نبھائے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں سے سبق سیکھیں اور بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔